172 लोग जो कि उस GIT का हिस्सा है, उन तमाम के नाम जो है वो एग्जिट कंट्रोल लिस्ट पे डाले थे। जरदारी साहब कह रहे थे कि वो GIT को सीरियसली नहीं लेते, उम्मीद है आज के बाद उसको सीरियसली लेंगे। जो एसेट्स हम ट्रेस कर पाए हैं उसका कुल हुजम इस वक्त 5.3 अरब डॉलर है। पाकिस्तानी रुपयों में 700 अरब रुपए बनते हैं। ये जो बाहर लूटी हुई ले जाने वाली रकम है जो पड़ी हुई है उसका एक बहुत छोटा हिस्सा है। पहले हम बड़े मगरमच्छों के पीछे जा रहे हैं। वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर और स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं जाहिद हुसैन। आज हम बात करेंगे हुकूमत की एहतसाब की कैंपेन की। कल हुकूमत ने ऐलान किया कि JIT की जो मनी लॉन्ड्रिंग पे रिपोर्ट है उसके अंदर जो 172 लोगों का जिक्र है उन सब के नाम ECL पर डाल दिए गए हैं। इन नामों के अंदर आसिफ अली जरदारी साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, फरियाल तालपुर साहिबा और चीफ मिनिस्टर सिंध मुराद अली शाह साहब का नाम भी शामिल है। इसके अलावा हुकूमत ने यह भी दावा किया है कि उनका जो एसेट्स रिकवरी यूनिट है उसने 700 अरब मालियत की फॉरेन प्रॉपर्टीज़ को ट्रेस कर लिया गया है, जिनके बारे में हुकूमत को शुबा ये है कि वो सब इल्लीगल मनी से ख़रीदी गई हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि JIT की जो रिपोर्ट है उसकी बेसिस पे क्या हुकूमत ये जो 172 लोग हैं इन सबको कन्विक्ट करवा पाएगी, और साथ में जो ये प्रॉपर्टीज़ हैं इन सब की जो ख़रीद है इलीगल मनी से ये भी क्या कोर्ट्स में प्रूव कर पाएंगे। इन सब सवालों का जवाब देने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है शहजाद अकबर साहब जो स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर ऑन अकाउंटेबिलिटी हैं। वेलकम टू द शो शहजाद साहब। शहजाद साहब, सबसे पहले तो ये बताएं कि ये जो आपने कल फैसला हुकूमत ने किया है 172 लोगों को ECL पे डालने का, जो बहुत पॉलिटिकली बहुत एक कंट्रोवर्शियल फैसला है, इसकी एकदम ज़रूरत क्या पड़ी? एक लीगल क्वेश्चन है। लीगली किसी को ECL में डालने के दो तरीके हैं, एक अदालत के हुक्म पे और दूसरा किसी भी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी जिसको वो शख्स दरकार हो वो उसके हुक्म पे डाला जाता है। पहले ये होता था कि ये सिर्फ इंटीरियर मिनिस्ट्री की सवाबदीद होता था, वो कर देते थे। ये 2016 में फैसला आया जिसमें ये डिक्लेयर कर दिया सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कि फेडरल गवर्नमेंट है तो कैबिनेट करेगी, इसलिए ये मामला FIA की तरफ से कैबिनेट आया और इसका एक पीछे सियाको सबाक है। तो FIA ने ये रिक्वेस्ट भेजी, ये FIA की तरफ से रिक्वेस्ट आई, FIA ही ने लिस्ट प्रोवाइड की और FIA ने अपनी एप्रीहेंशन कैबिनेट के सामने रखी और उसकी एक बुनियाद थी। जब ये रिपोर्ट मंजर आम पे आई उसके बाद इस रिपोर्ट के कुछ कैरेक्टर्स, इस 172 नामों में से कुछ नाम ऑलरेडी मफरूर हैं, लेकिन जब ये रिपोर्ट आई उस दौरान से लेके अभी तक जब तक नाम नहीं डाले गए कुछ और लोग भी मफरूर हुए हैं इस लिस्ट में से। ये एप्रीहेंशन थी, ये कैबिनेट के सामने रखी गई तो कैबिनेट ने उसको अप्रूवल दे दी कि जो भी 172 नाम हैं इस JIT में लिस्ट हुए उन सबको नाम डाल दिए। एक और जो नाम है जिसमें खासतौर पे पॉइंट आउट किया है वो सिटिंग चीफ मिनिस्टर मुराद अली शाह साहब का भी नाम है। हालांकि और भी बहुत सारे लोगों का नाम है, लेकिन मुराद अली शाह इसलिए कि इनका एक पब्लिक ऑफिस होल्ड करते हैं। तो ये जो है इससे पहले कोई ऐसी प्रेसिडेंट नज़र नहीं आती है कि जहाँ पे आप सिटिंग चीफ मिनिस्टर या किसी आला ओहदेदार या कैबिनेट मिनिस्टर को डालें। देखिए, मेरा ख्याल है ऐसा भी कोई प्रेसिडेंट नज़र नहीं आता कि जहाँ पे इस तरह की और इस पैमाने की JIT जो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बनाई और उसकी जो रेवलेशंस आई हैं वो इस तरह की हों। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर हम ये नाम नहीं डालते तो हमारे ऊपर कल ये सवाल उठ सकता था कि हुकूमत क्या कर रही थी। अभी तक इस पूरे चीज़ में हुकूमत का किरदार तो शुरू होना है, अगर ये सुप्रीम कोर्ट रेफरेंसेस भेज देती है तो प्रोसिक्यूशन की हद तक। अभी तक जो हुकूमत के ज़िम्मे चीज़ आती थी वो ये एक ECL के अंदर नाम डालना था। जब इदारे की तरफ से रिक्वेस्ट आ गई तो या तो कोर्ट कह सकती, या तो हम ये कह सकते थे जी कि हम नहीं डालते और हम उसकी कोई वजह देनी पड़ती। तो हमें कोई ऐसी वजह नज़र नहीं आई कि इनका नाम ना डालें। और चीफ मिनिस्टर सिंध में तो यहाँ पे दो तरह के एलिगेशंस हैं। एक, जब वो फाइनेंस मिनिस्टर थे उस वक्त जो लोन्स हुई, मिस अप्रोप्रिएशंस हुई, उसके अंदर बड़ा डायरेक्टली उनको इन्वॉल्व किया गया है। और दूसरा एज चीफ मिनिस्टर सिंध, तो उनका तो बड़ा कलीदी किरदार इस JIT रिपोर्ट के मुताबिक है। तो फिर जो लॉ इन्फोर्समेंट की हमारे पास रिकमेंडेशन आएगी कैबिनेट ने उसी को प्रूव करना। अच्छा, अब ये 31 जनवरी को दिसंबर को अब सुप्रीम कोर्ट इसकी हेयरिंग करेगी JIT की रिपोर्ट के पर। तो क्या मुमकिनात हो सकते हैं इसमें? मतलब ठीक है, अभी तो कोई कह नहीं सकता हतमी तौर पे रेफरेंस फाइल होगा उनके खिलाफ, जरदारी साहब और दूसरे लोगों के खिलाफ, या जो है खुद सुप्रीम कोर्ट कोई एक्शन ले सकती है, या जो है जैसे पहले हमारे सामने एक प्रेसिडेंस मौजूद है नवाज शरीफ साहब के केस में कि उसको नैब में भेजा जाए।
देखिए, जो JIT की रिपोर्ट रिकमेंड कर रही है वो 16 नैब के रेफरेंसेस रिकमेंड कर रही है, 2 शायद FIA के केसेस रिकमेंड कर रही है और कुछ इंटरनेशनल केसेस की फर्दर इंक्वायरी रिकमेंड कर रही है। ये इसकी ओवरऑल रिकमेंडेशन है तमाम चीज़ों को सामने रखने के बाद। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये जो JIT बनाई थी उसका मकसद ये था कि फ़ेक अकाउंट्स के पीछे पता लगाया जाए कि कौन लोग मुलव्वस हैं, इसका असल मकसद क्या था और इसके अल्टीमेट बेनिफिशरी कौन थे। तो जो इस JIT ने ये एक फैक्ट फाइंडिंग चीज़ थी जिसने एक सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक फैक्ट्स फाइंड करके सुप्रीम कोर्ट के सामने रख दिए हैं। अब चूंकि ये ट्रायल नहीं है तो इसके ऊपर किसी को सज़ा और जज़ा नहीं दी जा सकती, इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है। जिस तरह से पनामा वाली JIT की मिसाल हमारे सामने मौजूद है कि अब प्राइमा फेसाई केस इस्टेब्लिश हो गया है, इसको अब फर्दर रेफरेंसेस के लिए भेजा जाना चाहिए और ज़्यादा इम्कान यही है कि सुप्रीम कोर्ट ये करेगी। इसमें जो एक कैविएट है वो ये है कि 31 तारीख से जो लोग जिसके ऊपर रोल एलेज किया गया है उन सबको नोटिस कर दिया गया है और उस नोटिस के बाद अब वो उनके वकला आएंगे, वो खुद पेश होंगे, वो इसके ऊपर अपने दलाइल दे सकते हैं कि अच्छा इस पे कोई कानूनी दलाइल ज़्यादा नहीं होंगे मेरी नज़र में, इस पे फैक्चुअल चीज़ें ज़्यादा हैं। फैक्चुअल चीज़ें हैं कि जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं इनको रिबट करने के लिए फैक्चुअली कि आपके पास कोई चीज़ है, अगर वो ला सके अदालत के सामने और अदालत को लगा कि नहीं ये रिपोर्ट सारी गलत है तो फिर तो नहीं, लेकिन अगर इन चीज़ों को रिबट नहीं कर सके तो फिर ये रेफरेंसेस ही भेजे जाएंगे। लेकिन जो चीज़ इस वक्त बज़ाहिर नज़र आ रही है जो ख़तरनाक भी है वो है डिस्क्वालिफिकेशन का इशू। अगर आप पनामा केस वाला जो फैसला देखें, जरदारी साहब और उनकी बहन फरियाद 2 की प्रॉपर्टीज बताई गई हैं जो कि अनडिक्लेयर्ड हैं। एक जरदारी साहब की प्रॉपर्टी है न्यूयॉर्क की और एक दुबई की प्रॉपर्टी है, ये इनके नाम है और इन्होंने डिक्लेयर नहीं की और जब ये सदर पाकिस्तान थे तब भी इनके नाम थी। लेकिन थोड़ा सा न्यूयॉर्क की प्रॉपर्टी के बारे में मतलब ये आई है, फिर तफसीलन भी आई है, प्रेस में भी आ गई ये चीज़ें, लेकिन इनकी तरफ से कहना यह है कि वो तो उन्होंने कई अरसा हुआ बेच दिया। हमारे पास कितनी जो है इस वक्त जिसको कहते हैं कि लेटेस्ट इंफॉर्मेशन है उसके बारे में? देखिए जाहिद साहब, मैं चूँकि एसेट रिकवरी यूनिट जो कि पाकिस्तान से बाहर के केसेस के ऊपर काम करता है, तो जैसे ये इन्फॉर्मेशन आई थी हमने भी इसको अपने तौर पे चेक किया है और मेरी अपनी इन्फॉर्मेशन के मुताबिक अभी भी ये प्रॉपर्टी इनके नाम है। हमने न्यूयॉर्क में जो लैंड रजिस्ट्री का डिपार्टमेंट है वहाँ से सिटी गवर्नमेंट का उससे चेक किया है। इवन टैक्सेस जो सिटी टैक्स है वो अभी भी जरदारी साहब के नाम से अदा हो रहा है। तो मैं ये समझने से कासिर हूँ कि वो कैसे कहते हैं बेच दें। मेरे जहन में एक और सवाल भी आया, मैंने वहाँ से मालूम किया कि क्या ऐसा हो सकता है कोई एग्रीमेंट टू सेल हो गया हो। पर साहब प्रॉपर्टी है न्यूयॉर्क की, ये JIT ने डिस्कवर की, वो उन्होंने इसको ट्रेस किया या आपने एसेट्स रिकवरी यूनिट के? देखें JIT हमारे पास, आप बात कह रहे हैं ना कि हमने न्यूयॉर्क से पता किया और हमने तो न्यूयॉर्क से अभी पता किया है, अभी मेरे पास उसकी तस्दीक शुदा हमारे वकीलों के पास वहाँ पे कागजात आ गए हैं। जो तस्दीक शुदा रिकॉर्ड है वो मेरे पास, जारी बात है वो डॉक में आएगा, 1-2 दिन लगेंगे या 1 हफ्ता लग सकता है। लेकिन हमने तो इसको अपने तौर पे मालूम किया कि जब ये इन्फॉर्मेशन आ गई तो JIT की इन्फॉर्मेशन आ गई, तो ऐसा क्यों है कि ये इन्होंने इसको डिक्लेयर नहीं किया। तो मुझे मैं समझ नहीं पा रहा कि ये क्यों डिक्लेयर नहीं किया गया। तो फरियाल तालपुर साहिबा के नाम कौन सी प्रॉपर्टी है जो उन्होंने डिक्लेयर नहीं की? उनके 6 प्रॉपर्टीज इस रिपोर्ट के अंदर लिस्ट हुई हैं और वहाँ पे 2 चीजें सामने आई हैं। एक तो ये कि और 6 की 6 अनडिक्लेयर्ड है, 6 के 6 अनडिक्लेयर्ड हैं। और वो उसमें जो सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ है कि वो 6 प्रॉपर्टीज इनके अपने ज़ाती मुलाजिम के नाम हैं। उस मुलाजिम ने फिर आगे एक पावर ऑफ अटर्नी दी हुई है फरियाल साहिबा को कि ये इसको इस्तेमाल कर सकती हैं, इसको ख़रीद बेच सकती हैं। ये एक बेनामी प्रॉपर्टी होने की एक क्लासिकल एग्जांपल है। तो मैं ये समझता हूँ कि दोनों ये चीज़ें सवाल उठेंगे सुप्रीम कोर्ट के सामने। थोड़ा सा इसमें यही आपने बात की जैसे जरदारी साहब की, वो तो नाम से प्रॉपर्टी है, ठीक है। इसमें जो है इसको लिंक बनाना जो है कितना आसान होगा, क्योंकि आप खुद कह रहे हैं कि ये जो प्रॉपर्टी उनके मुलाजमों के नाम पे है। जी, ये जो पावर ऑफ अटर्नी है जाहिद साहब, ये पावर ऑफ अटर्नी जो है ये तस्दीक शुदा पावर ऑफ अटर्नी है। ये एक जो सिस्टम है दुबई के अंदर, आप पावर ऑफ अटर्नी किसी को देते हैं तो वो वैसे नहीं है पावर ऑफ अटर्नी के आपने कमरे में बैठ के लिख ली, वो वहाँ की अदालती निज़ाम के तहत तस्दीक शुदा है। तो एक चीज़ तो ये है कि उस पावर ऑफ अटर्नी से इनकार नहीं किया जा सकता। और यहाँ मैं एक बताता चलूँ, ये थोड़ा सा फॉर्म डिफरेंट है। आम अदालत के सामने, अकाउंटेबिलिटी कोर्ट के सामने तो बड़ा आसान है कह देना कि नहीं जी मेरी नहीं है, मैं नहीं, आप साबित करें। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने मैं समझता हूं उसकी डिस्क्वालिफिकेशन की नजर से आप बेसिकली ये कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर क्योंकि जो आर्ग्यूमेंट्स होंगे जैसे हमने पैनमा में देखे कि शायद जो लीगल प्रोसीजर है या इतनी ज़्यादा वो डिटेल में, क्योंकि ट्रायल कोर्ट नहीं है,
تو وہ لیگیلٹیز یا ٹیکنیکلٹیز کے پیچھے چھپ نہیں پائیں گی فریال جی دیکھیں، دو چیزیں ہیں. جرم ثابت کرنے کے لیے یہ بیسیکلی جو ڈکلیریشن ہے نا، یہ تو فیلئر ہے نا ایک چیز کا، اومیشن ہے. یہ کرمنل ایکٹ اس طرح سے نہیں ہے، یہ آپ کی ایک کانسٹیٹیوشنل پروویژن بھی ہے جس کے تحت آپ نے اپنی پراپرٹی ڈکلیئر کرنی ہے. اور بینگ اے پبلک آفس ہولڈر اور پارلیمنٹیرین، جتنی اس وقت پریسیڈنٹس موجود ہیں اس کے مطابق تو سپریم کورٹ اس پروسیڈنگز میں انہیں نااہل قرار دے سکتی ہے. مگر سپریم کورٹ کی جو ڈسکوالیفیکیشن ہوتی ہے وہ ہمیشہ یا عموماً ایڈمیسیبلٹی کی بیسس پہ ہوتی ہے کہ جب بھی مطلب کہ آصف علی نواز شریف صاحب کی بھی جو ہوئی تھی، انہوں نے مان لیا تھا کیپٹل FZE والا اقامہ، انہوں نے ایڈمٹ کر لیا تھا، اس کے اوپر کوئی سچ آرگیومنٹس نہیں ہوئی، انہوں نے کنٹیسٹ دوسری سائڈ پہ نہیں کیا. ابھی زرداری صاحب اور فریال تالپور صاحبہ کے کیس میں ہمیں معلوم نہیں ہے، ہم یہ ازیوم نہیں کر سکتے کہ وہ کورٹ میں آ کے اس کو کنٹیسٹ نہیں کریں گے. اگر انہوں نے کنٹیسٹ کیا تو اگر کنٹیسٹ کرتے ہیں تو ایک بڑی سمپل سی چیز ہے. اگر JIT کورٹ میں تصدیق شدہ ڈاکومنٹس پیش کرتی ہے تو ان ڈاکومنٹس کی اگر وہ پوری اسٹیبلش ہو جاتی ہے تو اس کو انکار کرنے کے لیے، ریبٹ کرنے کے لیے کوئی کاغذ ہونا چاہیے، کوئی ثبوت ہونا چاہیے. پاور آف اٹارنی کافی ہوتی ہے ملکیت ثابت کرنے کے لیے. جی وائٹ کالر کرائم میں آپ دیکھیے، آپ سب سے پہلے تو سوال یہ اٹھے گا کہ وہ جو ملازم ہے وہ اس نے یہ 6 پراپرٹیز کیسے خرید لی. جی ہم یہ گفتگو جاری رکھیں گے، بٹ وی نیڈ ٹو ٹیک اے شارٹ بریک ہیئر. پلیز اسٹے ود اس. ویلکم بیک. ہم گفتگو کر رہے ہیں شہزاد اکبر صاحب سے جو اسپیشل اسسٹنٹ ٹو PM آن اکاؤنٹیبلٹی ہیں. جی شہزاد صاحب، بہت ذکر ہو رہا ہے کہ آپ نے پراپرٹی ٹریس کر لی ہے، باہر اکاؤنٹس ٹریس کر لیے ہیں. جیسے اگلے دن آپ لوگوں نے کہا کہ 700 ارب مالیت کی پراپرٹی ٹریس ہو گئی ہے جو آپ کے خیال میں کہ ill gotten money سے خریدی گئی ہے. تو یہ جو اس طرح کی جب آپ کوئی پراپرٹی یا بینک اکاؤنٹ یا کوئی اور چیز ٹریس کرتے ہیں تو اس کو پہلے تو آپ کو پروو کرنا پڑے گا ہمارے کورٹس کے اندر بھی، جس ملک کے اندر وہ ہے ان کے کورٹس میں بھی، اس کے بعد جا کے کہیں پاکستان کا کوئی رائٹ بنتا ہے اس کے اوپر. یہ پروسیس جو اتنا مشکل ہے، اس کے اوپر آپ نے کتنا کام کیا ہے؟ صرف مطلب کہ ٹریس کر دینا تو از دی آئی سپوز شاید سب سے آسان کام ہوگا اس سارے لمبے پروسیس کے اندر. جی اصل میں تھوڑا سا میں اس میں ایڈ کرتا چلوں. یہ جو انفارمیشن ہے یا یہ جو تجزیہ اکثر کیا جاتا ہے کہ پہلے یہ کرنا پڑے گا پھر وہ کرنا پڑے گا، یہ تھوڑا سا آؤٹ ڈیٹڈ ہے. اچھا. 2 طرح کے اس وقت میکینزمز اویلیبل ہیں فار ریکوری آف ان لافل ایسٹس. ایک ہے جو جہاں پہ ڈائریکٹلی کیسز ہیں منی لانڈرنگ کے، وہاں پہ پروسیڈ آف کرائم کے ایشوز ہیں، وہ چیزیں کرنی پڑتی ہیں. دوسرا ہے ان لافل وہ والا ایسٹ جو ڈکلیئرڈ نہیں ہے اور بندہ پاکستان کا ٹیکس ریزیڈنٹ ہے. جو پچھلے 10 سالوں میں امپروومنٹ ہوئی ہے انٹرنیشنلی، اس میں ایک جو OECD کا میکینزم ہے اوائڈنس آف ڈبل ٹیکسیشن کی بائیلیٹرل ٹریٹیز ہیں، جو شاید سپٹمبر میں ہی کک ان ہوئی ہے. سپٹمبر میں کک ان ہوئی ہے. اس سے ہمارے پاس آٹومیشن کے تحت کافی انفارمیشن آ رہی ہے. ہم بڑی تیزی سے اس انفارمیشن کو پروسیس کر رہے ہیں، اس میں جو فردر سٹیپس ہوتے ہیں وہ اٹھا رہے ہیں، اور وہ ریکوری بڑی آسان، اور آسان تو میں نہیں کہوں گا، بڑی تیز ہے. میں اس کی چھوٹی سی ایک مثال دیتا ہوں. ابھی اس پہ کافی زیادہ کام ہو رہا ہے، لیکن ابھی ایک صاحب کی جن کی پراپرٹی اور ایسٹس باہر تھے، پاکستان میں بھی تھے، ان کے 500 ملین یہاں ایک جگہ پڑے ہوئے تھے، ہم نے اس کو فریز کر دیا. کہاں پڑے تھے؟ پاکستان میں پڑے تھے. چونکہ آپ نے لائبلٹی کریٹ کر دی تو آپ اس پیسے تک بھی رسائی پائی. بٹ وہ تو پاکستان میں رکھے ہوئے تھے نا. جی نہیں، لیکن اس میں اصل بات جو آپ کہہ رہے ہیں صحیح ہے کہ OECD کے تحت جو ہے آپ کو ایکسیس ٹو انفارمیشن ہو جائے گی. جتنی بھی آپ کو وہاں پہ پاکستانی اوریجن کے لوگوں کی ہے وہ آپ کو ساری چیزیں دے دی جائیں گی. لیکن اس کی ریکوری جو آپ لوگ کہتے ہیں نا کہ ریکوری ہم اتنی ساری کر لیں گے، اس میں میں بات کر رہا تھا یعنی کسی فورن ایک برٹش آفیشیل سے، تو انہوں نے کہا کہ اتنا آسان نہیں ہوگا. اس میں جو ہے ایک پروسیجر ہوتا ہے لیگل جس میں آپ کو گزرنا پڑے گا. تو ایک تو پہلا مرحلہ تو آپ کر سکتے ہیں کہ آپ کے پاس انفارمیشن آ سکتی ہے کہ یہ پراپرٹیاں یا جو ہے یہ بینک اکاؤنٹ لوگوں کے موجود ہیں. نیکسٹ اسٹیپ جو ہے وہ ٹو
I don't know how many نہیں years. اس میں بہت زیادہ ٹائم دیکھیں دو طرح سے ہیں. کچھ چیزیں ایسی ہیں کچھ کنٹیسٹڈ ہوں گے, کچھ کنٹیسٹڈ بھی نہیں ہیں. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جہاں پہ اگر وہ صرف ٹیکس لائبلٹی کی بات ہے تو یہ بھی ہوتا ہے کہ وہ ٹیکس لائبلٹی سیٹل کر دی جاتی ہے. دوسرا یہ ہے کہ آپ اس وقت اپنی ججمنٹس کو انفورس کروا سکتے ہیں, یعنی کہ جو آپ ٹیکس کے ضمن میں ان کے اوپر جائیں گے, آپ کی جو ٹریبیونلز یہاں پہ جو چیز بھی ڈٹرمن کریں گی. ہوتا کیا ہے پاکستان میں پہلے اگر منی لانڈرنگ کا کیس چلتا تھا تو بڑا ایک کلاسک اگزامپل تھی, پاکستان سے خود چلے گئے, یہاں کا قانون ہے ان ایبسینشیا ٹرائل ہو نہیں سکتا, چیزیں اسٹینڈ سٹل ہو جاتی تھیں. یہاں پہ تھوڑی سی چیزیں ہم اس کو سول ریکوری میں کافی جا رہے ہیں. جو ریکوری کا میکینزم ہے اس میں ہم سول ریکوری پہ جا رہے ہیں. جہاں پہ منی لانڈرنگ کی چیز بھی آئے گی وہاں پہ اس وقت آپ کو بہت سارے ملکوں میں یہ آپشنز اویلیبل ہے انکلوڈنگ برطانیہ کہ آپ سول ریکوری کر سکتے ہیں. ان لافل ویلتھ ایک جو لیٹسٹ ایگزامپل جو تھی آپ کو ایک فارمر پاکستانی بیوروکریٹ کی, ان کی بیوی کی, جن کو وہاں پہ ڈیٹین کیا گیا, ان سے انویسٹیگیشن کی گئی, پھر وہ ابھی انڈر انویسٹیگیشن ہے. وہ تو میں خیال کافی اس میں آج وہ نام نہیں دیا تھا انہوں نے کیونکہ ان کا لا اجازت نہیں دیتا ہے. تو وہی ایک ایگزامپل اس کی بن سکتی ہے کہ کس طرح سے وہ ساری چیزیں چلتی ہیں. دیکھیں وہ دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ وہ میاں بیوی دونوں اریسٹ ہوئے تھے اور دونوں کے ایسٹس تھے, وہ کافی زیادہ ایسٹس کا پتہ بھی چلا ہے. اب ان کے اوپر جو اس وقت وہاں پہ انویسٹیگیشن ہو رہی ہے وہ برطانوی انویسٹیگیشن ہے, ان کے اوپر یہاں پہ ٹرائل چلنا لازمی نہیں ہے, اور اس کی ریکوری جو ہوتی ہے وہ ریکوری پاکستان کر سکتا ہے, بیکاز اس میں ہمارا کلیم یہ ہے کہ جو ان کے پاس دولت ہے وہ پاکستان سے لے جائی گئی ہے. بٹ یہ تو پھر آپ اللیگل گاٹن ویلتھ پہ آ گئے نا. ابھی آپ نے تھوڑے عرصے پہلے ٹیکس لائبلٹی کی بات کی, وہ آپ کہہ رہے ہیں وہ زیادہ آسان ہے کہ وہاں آپ کو صرف پاکستانی حکومت کو یہ پروو کرنا ہے کہ یہ پاکستانی نیشنل ہے, اس کی باہر پراپرٹی ہے جو اس نے پاکستان میں ڈکلیئر نہیں کی, اور یہ اگر آپ پروو کر دیں گے, جیسے فار ایگزامپل کہ اگر لندن میں یا برطانیہ میں کسی کی ہے, تو اگر یہ آپ صرف برٹش گورنمنٹ کو یہ پروو کر دیں گے کہ انہوں نے یہاں ٹیکس نہیں دیا, تو آپ کو اس کے اوپر سے ٹیکس یہ اجازت مل جائے گی یا یہ پاور مل جائے گا کہ آپ اس سے ٹیکس کلیکٹ کر لیں. جی دیکھیے دو چیزیں ہیں. صحیح جو جی اس میں جو اس کو اتنا سمپلیفائڈ نہیں ہے, میں تھوڑا سا I know but I mean we are trying to understand it like a lay person. لے پرسن کے لیے اگر آپ کی لیٹس سپوز آپ کے فورن اکاؤنٹ ہے یا پراپرٹی ہے, دونوں کے اوپر سیم ہی اپلائی کرے گا. آپ پاکستان کے ٹیکس پیئر ہیں, ضروری نہیں ہے آپ یہاں کے ٹیکس ریزیڈنٹ ہیں, آپ ٹیکس پیئر نہ بھی ہوں, ٹیکس ریزیڈنٹ ہونا ضروری ہے, اور اس ملک میں بھی آپ ٹیکس ادا نہیں کر رہے. ہمارے پاس جو انفارمیشن آتی ہے وہ انہی لوگوں کی آتی ہے جو وہاں کے نظام میں ٹیکس پے نہیں کر رہے. یہ ساری سفٹڈ انفارمیشن ہوتی ہے. جب وہ وہاں پہ ٹیکس ادا نہیں کر رہے آپ ان کو ٹیکس کر سکتے ہیں. اس ٹیکس مد میں آپ امیڈیٹلی 50% سے اوپر جا سکتے ہیں, یعنی کہ جو بھی ورتھ ہے اگر 100 ملین پڑا ہوا ہے تو 50 ملین کی تو آپ کی فوری طور پہ اس کے اوپر ٹیکسنگ کر سکتے ہیں. یہ آپ کہہ رہے ہیں جیسے علیمہ خان کے, اور یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ آٹومیٹک نہیں ہے. اس میں تھوڑی سی میں بیان کر دوں. دیکھیے جو اس کا فرق ہے منی لانڈرنگ والے کیسز سے, منی لانڈرنگ میں جس طرح آپ نے کہا پریڈیکیٹ آفینس یہاں اسٹیبلش کریں پھر وہاں پہ جائیں, وہ ایک سلسلہ ہے. یہاں پہ تو آپ کی جو ٹیکس لائبلٹی ہے اس کے لیے بندے کا خود ہونا موجود ہونا ضروری نہیں ہے. پھر جو یہاں پہ آپ کے جو ٹیکس ٹریبیونلز اس کے اوپر فیصلہ دیتے ہیں وہ ڈائریکٹ امپلیمنٹ ہو سکتا ہے دوسرے ملکوں میں, وہاں پہ اس کے ایسٹس کو فریز بھی کروایا جا سکتا ہے. تو وہ والا جو کام پہلے سالوں میں ہوتا تھا یہاں پہ کم 1-1.5-2 سال میں میکسیمم اگر وہ کنٹیسٹ ہو تو یہ ہو سکتا ہے, یہ پاسبل ہے. یہ ایک نیا ڈومین ہے, اس کے اوپر پوری دنیا میں اس وقت کام ہو رہا ہے, صرف پاکستان واحد ملک نہیں ہے, انڈیا اس پہ کافی زیادہ کام کر رہا ہے, اور ریکوریز اسی طرح سے ممکن ہے. اسی طرح سے ممکن ہے. جی بہت بہت شکریہ شہزاد صاحب کہ آپ نے وقت نکالا. ناؤ ویل ٹیک اے شارٹ بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے کہ لاہور ہائی کورٹ میں ایک پٹیشن دائر ہو گئی ہے شہباز شریف کی چیئرمین شپ جو ہے پی اے سی اس کے خلاف. اسٹے ود اس. شہباز شریف کا پبلک اکاؤنٹ کا چیئرمین بنانا آئین اور قانون کے منافی ہے. میرے تحفظات تھے پبلک اکاؤنٹ کمیٹی میں. میں سوچ رہا ہوں کہ میں سپریم کورٹ میں جاؤں پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کی اپوائنٹمنٹ کے خلاف. ویلکم بیک. اب ہم بات کریں گے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی. بہت عرصے حکومت اور اپوزیشن کے بیچ میں سٹینڈ آف رہا کہ شہباز شریف صاحب پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین بن سکتے ہیں کہ نہیں.
फाइनली हुकूमत इस बात पे मानी कि शहबाज शरीफ साहब चेयरमैन बने और वो बन गए और उन्होंने आज उसकी पहली मीटिंग भी होल्ड की। मगर आज ही लाहौर हाई कोर्ट में पिटिशन दायर हो गई है कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो चेयरमैन नहीं बन सकते पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के। इसके पीछे लीगल इश्यूज क्या हैं? क्या सचमुच कोई लीगल ऐसी रूल्स रेगुलेशन या लॉज है जिसके तहत शहबाज शरीफ साहब की चेयरमैनशिप को चैलेंज किया जा सकता है लॉ के कोर्ट के अंदर? इन इश्यूज पे बात करने के लिए हमारे साथ पिटिशनर मौजूद हैं जिन्होंने कोर्ट को अप्रोच किया। अजहर सदीक साहब, वेलकम टू द शो अजहर साहब। जी अजहर साहब, पहले तो हमें यह आप बताएं कि ये लीगल बेसिस क्या है इस पिटिशन को मूव करने का? कोर्ट कैसे फैसला कर सकती है कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का कौन चेयरमैन हो सकता है और कौन नहीं? प्रिंसिपल ऑफ अपॉइंटिंग है। अगर आप देखा जाए फिट एंड प्रॉपर पर्सन का प्रिंसिपल देख लें, किसी भी इदारे के अंदर आपने अगर कोई सरबराह लगाना है जो पब्लिक मैटर्स को देखेगा या वो ट्रांसपेरेंसी को देखेगा। मिसाल के तौर पर अगर आपने कोई भी ऑफिसर लगाना है तो प्रिंसिपल तय हो गया। ताउल्ला कासमी का पिछले दिन देखा आपने, चेयरमैन नैब का। मैं ये बात कर रहा हूँ एग्जेक्टिव के, उस एग्जेक्टिव के प्रिंसिपल को अप्लाई आपको यहां भी करना पड़ेगा। नहीं देखिए, थोड़ा सा अजहर साहब एक बात थोड़ी सी बताइए कि इसमें कैसे उस कानून मैं बता देता हो सकता है। तो लेजिस्लेचर है ये देखें, जब एक थोड़ा सा में कि जो है जब एक शख्स असेंबली का मेंबर मुंतखब हो जाता है, वो लीडर ऑफ द ऑपोजिशन भी बन जाता है और उसके बाद फिर उसी के तहत जो कमेटी बनती है, ये तो दिल्ली कमेटी है नेशनल असेंबली की, तो उसमें वो कानून कहां से आता है जो अताउल्लाह कासमी की जो आप बात कर रहे हैं? जी, अगर आप आईने पाकिस्तान को अगर पढ़ लें तो बेसिक प्रिंसिपल 3 ऑर्गन है। अब 3 ऑर्गन का मिसाल के तौर पर पार्लियामेंट के पास भी इख्तियारात जो है ना उतने हैं जो आइन फराहम करता है। आइन से बाहर तो फिर तो उनको नेशनल असेंबली का मेंबर भी नहीं होना चाहिए। नहीं, मैं अर्ज कर देता हूं आपके सामने। अब अगर आपके सामने अब जो बेसिकली पिछले दिनों जुल्फी बुखारी की अपॉइंटमेंट चैलेंज हुई। अब जुल्फी बुखारी स्पेशल असिस्टेंट आइन के अंदर सिर्फ एक जगह डेफिनेशन में दिया हुआ है, एडवाइजर्स रखे हुए हैं। अब जो प्रिंसिपल जो देखें, बुनियादी तौर पर उन्होंने एज एन एमएनए काम नहीं करना। मैं एमएनए होने पे कोई एतराज नहीं है। एमएनए के बाद जब आपने चेयरमैन पब्लिक अकाउंट कमेटी लगाना है तो रूल 203 पढ़ लें। उन्होंने क्या करना है, सारे के सारे जो अकाउंट्स हैं उस अकाउंट्स को देखना है। अब अकाउंट्स में आ जाएंगे जो पब्लिक फंड्स हैं, उसे आप कंसोलिडेटेड फंड में कहें या जिस किसी में, ये 203 के अंदर डिफाइन है। अब मिसाल के तौर पर मैं यानी उसके फिर इख्तियारात क्या क्या हैं? ही कैन समन द चेयरमैन नैब, एफआई अथॉरिटीज, ऑडिटर जनरल, यानी ये तो मैं कहूंगा चेयरमैन नैब से भी कोई बड़ा इख्तियार है। जी अजहर साहब, देखें फिर वही बात के जो जुल्फी बुखारी साहब हैं वो तो कैबिनेट का हिस्सा हैं, वो एग्जीक्यूटिव में आती है। चेयरमैन पीएससी जो है वो लेजिस्लेचर का हिस्सा है, उसके ऊपर वो देखिए, और एग्जीक्यूटिव और जो लेजिस्लेचर है वो फर्क चीजें हैं। और दूसरी बात यह है कि खुर्शीद शाह साहब भी पीएससी को हेड करते रहे, उनके खिलाफ भी इल्जामात थे, मगर इसका यह मतलब तो नहीं है कि वो चेयरमैन नहीं बन सकते थे नैब के। और जो तीसरी चीज है वो ये है कि ये तो शहबाज शरीफ साहब ने कंसीड कर दिया है कि जब हुकूमत के कोई भी पैराज आएंगे तो वो एक सब कमेटी को रेफर हो जाएंगे जिसका चेयरमैन जो होगा वो कोई और होगा। इस तरह से तो केसेस तो आपके बहुत सारे फेडरल मिनिस्टर्स पे भी है ना। आपके जो है नैब के तहत बहुत सारी इंक्वायरी हो रही है, तो वो तलाक कैसे हो सकता? पहले फर्स्ट ऑफ ऑल तो सब कमेटी पब्लिक अकाउंट कमेटी में बन नहीं सकती है। नेशनल असेंबली में 202 के सर सब कमेटीज तो पीएससी में बनती रहती हैं पिछले कितने सालों से। मैं अब यही तो मसला है ना जी कि वो सब कमेटी बनेगी भी कि उसका इख्तियार ये नहीं है, फाइनल डिसाइड तो पब्लिक अकाउंट कमेटी ने करना है। इसकी बड़ी सिंपल सी मिसाल मौजूद है पंजाब असेंबली के अंदर। पंजाब असेंबली के अंदर 2 पब्लिक अकाउंट कमेटी हैं। ये जो हम कोशिश कर रहे हैं कि सब, यानी बेसिकली हेड तो शहबाज शरीफ साहब करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं जवाब देना चाहता हूं आपके उस सवाल का। आपने जो सवाल उठाया लेजिस्लेचर, देखिए लेजिस्लेचर जितने भी काम कर रहे हैं मुझे उससे कोई इख्तलाफ नहीं है। इशू बड़ा सीधा सा है ट्रांसपेरेंसी का, मेरिट पर। अब खुर्शीद शाह की मिसाल आपने दी, खुर्शीद शाह के खिलाफ सिर्फ इल्जाम थे, शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ रेफरेंस फाइल हो चुके हैं अदालतों के अंदर। नहीं, अभी तक रेफरेंस नहीं फाइल हुआ है, कोई रेफरेंस फाइल नहीं हुआ है उनके ऊपर, अंडर इन्वेस्टिगेशन। मैं चूंकि मैं 56 कंपनियों में मैं कंप्लेनेंट हूं,
میں نے جتنی زیادہ ان کے میٹرز میں نے دیکھے ہیں، میں براہ راست کمپلینر ہوں 56 کمپنیز کے اندر آڈیٹر چل انہوں نے بنیادی طور پر جو بات سمجھنے والی ہے، دیکھیں ایشو یہ نہیں ہے کہ بندہ کون ہے، بندہ ایماندار ہونا چاہیے، وہ باقاعدہ میں مثال کے طور پر یعنی کم از کم اکاؤنٹیبلٹی جس بندے نے کرنی ہے اس کے اوپر الزامات ہیں، بڑے سیریس چارجز ہیں، وہ ایک علیحدہ بات ہے کہ وہ ٹرائل میں جا کے کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ سوال بڑا سمپل سا ہے، ابھی مثال کے طور پر چھوٹی سی مثال لے لیں، اب میں نے ان کے پروڈکشن آرڈر کا بھی چیلنج کیا ہوا ہے رول 108 کے تحت، یعنی اب ہوگا کیا کہ وہ کیا کریں؟ وہ تو نیشنل اسمبلی کے اسپیکر کی ثوابدید ہے، اس کو کیسے چیلنج کر سکتے ہیں؟ اور ویسے بھی اظہر صاحب یہ کورٹ جو ہے، کورٹ کو پارلیمنٹ کے میٹرز میں تو ویسے بھی انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے۔ اس کا جواب بھی لے لیں۔ آپ کو اگر یاد ہوگا 18ویں ترمیم چیلنج ہوئی، اگر آپ کو یاد ہوگا 21ویں ترمیم چیلنج ہوئی، دیکھیں یہ جو ہم کہہ رہے ہیں نا کہ اپنا پارلیمنٹ کے کئی بنائے ہوئے قوانین عدالت نے کالعدم قرار دیے ہیں، کنٹیمپٹ آف کورٹ ایکٹ 2012، لیکن وہ یہ پروسیڈنگ کی بات ہے، یہ نیشنل اسمبلی کی پروسیڈنگ کی بات ہے۔ بہت شکریہ اظہر صاحب، وی ہیو ٹو ٹیک اے شارٹ بریک ناؤ، اور جب ہم سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے حکومت کے جو کچھ نئی اپوائنٹمنٹس ہوئی ہیں ان کے حوالے سے۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک۔ پروگرام کے آخری حصے میں ہم بات کریں گے حکومت کی گڈ گورننس کی۔ گزشتہ دنوں میں ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی پاکستان کے جو ایکٹنگ ہیڈ کا چارج ہے وہ شیخ اختر حسین صاحب کو دیا گیا۔ پی ٹی آئی حکومت نے یہ فیصلہ کیا۔ شیخ اختر حسین صاحب کے خلاف نیب میں نہ صرف کیسز چلے ہیں ماضی کے اندر، بلکہ 2 کیسز اس لیے ڈراپ کیے گئے کیونکہ ان کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ وہاں سبمٹ کروا دیا گیا جبکہ وہ زندہ تھے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ان 2 نیب کیسز کے اوپر اب ایک کیس بھی پینڈنگ ہے جہاں یہ انویسٹیگیشن چل رہی ہے کہ یہ کیسے ہوا کہ ان کے جو کیسز تھے وہ اس لیے بند ہوئے کہ ایک زندہ انسان کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ وہاں سبمٹ کر دیا گیا۔ تو یہ جو اپوائنٹمنٹ کی گئی ہے پی ٹی آئی حکومت کی طرف سے، یہ آئی ہے ایک ایسی حکومت سے جس نے بہت وعدے کیے تھے گڈ گورننس کے اور ٹرانسپیرنسی کی۔ کیا اس قسم کی اپوائنٹمنٹس کے ساتھ وہ دکھائیں گے کہ کس قسم کی ہوتی ہے گڈ گورننس؟ اس ایشو پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں احمد بلال محبوب صاحب جو سربراہ ہیں پلڈیٹ کے۔ ویلکم ٹو دا شو احمد صاحب۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔ جی احمد صاحب، تو یہ آپ نے کچھ تفسیر تو سن ہی لی ہوگی کہ ایک ایسے صاحب کو انہوں نے ایکٹنگ ہیڈ بنا دیا ہے ڈریپ کا، جن کے خلاف نہ صرف کیسز تھے بلکہ کیسز کے اندر انہوں نے فالس ڈیکلیریشنز بھی جمع کروائیں۔ اب اس کے بعد ہم کیا کہہ سکتے ہیں پی ٹی آئی کی حکومت کی اپوائنٹمنٹس کے بارے میں؟ کیا ان کو اس کے بارے میں سوچنا چاہیے کہ یہاں یو ٹرن لینی چاہیے؟ مجھے تو سچی بات یہ ہے کہ جب سے میں نے یہ خبر سنی ہے مجھے تو یقین نہیں آ رہا ہے، اور میں ہر لمحے یہ محسوس کرتا تھا کہ ابھی اس کی کوئی تردید آئے گی یا کوئی وضاحت آ جائے گی، یا جس یو ٹرن کا بھی آپ نے ذکر کیا اس قسم کا کوئی یو ٹرن ہوگا جس کا مطلب ہے کہ غلطی ہو گئی اسے تسلیم کیا جائے گا، لیکن ابھی تک تو ایسی چیز نہیں آئی ہے۔ تو لیکن ابھی تک آپ کہہ رہے ہیں نہیں آئی، بلکہ نوٹیفیکیشن آ گیا۔ میں خیال آپ کی امید جو ہے یا وہ تو پیچھے رہ گئی، یا وہ تو نوٹیفیکیشن کے ذریعے انہوں نے اس پہ سیل بھی لگا دی اس اپوائنٹمنٹ میں۔ جی خیر یو ٹرن تو نوٹیفیکیشن کے بعد بھی آ سکتا ہے۔ جی نوٹیفیکیشن کے بعد ہی مجھے پتہ چلا تھا، تو میں نے اس وقت سے توقع کر رہا ہوں کہ کوئی اس کی تردید آئے گی، کیونکہ یہ ناقابل یقین سی چیز ہے، کیونکہ غلطیاں حکومتیں کرتی ہیں، بیوروکریسی کرتی ہے، چیزیں ہو جاتی ہیں، لیکن پھر اس کو ریئلائز کرتی ہیں اور اسے کریکٹ کرتی ہیں، معذرت بھی کرتی ہیں، لیکن ابھی تک تو یہ صورت دیکھنے میں نہیں آئی۔ لیکن آپ کا جو سوال بڑا سوال ہے گورننس کا، یہ تو ایک اس کی ایک مثال ہے، تو اسٹیٹ آف دی گورننس جو ہے وہ تو اچھی نہیں ہے، یعنی 4 ماہ کا جو تجربہ ہے اس سے تو یہی پتہ چلتا ہے کہ اسٹیٹ آف دی گورننس از ناٹ گڈ۔ اس کی بہت سی توجیہات کی جا سکتی ہیں، بہت سی اس کی کلیریفیکیشنز اور ایکسپلینیشنز ہو سکتی ہیں،
लेकिन इस वक्त तक जो सूरत हाल है वो तो अच्छी नहीं दिखाई देती। उसके बहुत से वही बात वाक़यात आती है कि जैसे खास तौर पे पीटीआई की हुकूमत के हवाले से मसला ये था कि और सियासी पार्टियां तो इतने लंबे चौड़े दावे के साथ नहीं आती थी इख्तियार में। पीटीआई की हुकूमत का तो जिसको कहते हैं कि पूरे बेसिक उनका जो था उसी पे था कि बेड गवर्नेंस, और फिर उसके बाद ये भी था कि ऐसे लोग जो कि किसी भी तौर पे करप्शन या किसी और चीज़ में मुलव्विस होंगे उनको नहीं लाया जाएगा। इनके खिलाफ तो क्रिमिनल केस हो सकता है जो डेथ सर्टिफिकेट इन्होंने भिजवाया था। जी, वो हाई कोर्ट में पेंडिंग है। अहमद साहब, साथ में अगर मैं एक दूसरा यहाँ ऐड कर दूं कि देखें, ये इस किस्म के आपने खुद बात की कि 4 महीने की गवर्नेंस गुड नहीं रही, ये जो एक स्पेसिफिक एग्जांपल है, इससे क्या लगता है कि क्या होमवर्क नहीं करती पीटीआई की हुकूमत, या वो जैसे कि हमें कई दफ़े इल्ज़ामात लगते हैं पाकिस्तानी हुकूमतों पे और पॉलिटिकल पार्टीज़ के कि वो चाहते हैं कि इनकॉम्पिटेंट या करप्ट किस्म के जो लोग हैं वो उनको अपॉइंटमेंट्स दी जाएं ताकि काम सही ना हो। देखिए, मेरा तासुर ये है कि 2013 के इलेक्शन से पहले पीटीआई के अंदर रिसर्च करने का और अपनी कोई एजेंडा मरतब करने का, अपनी पॉलिसियाँ मरतब करने का, कुछ उसके लिए ग्रुप्स ऑर्गेनाइज का एक फ़िक्र थी और एक कोशिश थी। लेकिन 2013 के इंतखाबात के बाद एक सर्टेन अमाउंट ऑफ डेस्परेशन पीटीआई के अंदर मुझे नज़र आई है, और उसकी वजह से तमाम तर तवज्जो और तमाम तर एनर्जीज़ पावर में आने पर लग गई, और उसमें वो तमाम लोगों के साथ कंप्रोमाइज़ और उन तमाम ग्रुपों के साथ, तो वो जो इक़्तिदार में आने की तैयारी के लिए जो कोशिशें, जो तैयारी जिसे आप कह रहे हैं, वो प्लानिंग, वो पॉलिसी फार्मुलेशन, वो उस कदर सीरियसली काम नहीं हुआ 13 के बाद 18 तक जो 13 से पहले होता रहा। तो मैं आपके सवाल का जवाब तो ये है कि जी नहीं, इनकी कोई तैयारी ज़्यादा नहीं थी, उनका ज़िक्र बहुत था, और इमरान खान साहब और उनके साथी जिस तरह से गुफ्तगू करते थे उससे तासुर ये मिलता था कि इनके पास बहुत सी तैयार पॉलिसियाँ और बहुत सी स्ट्रेटजीज़ तैयार मौजूद हैं। लेकिन मेरे ख्याल में पावर के आने के बाद 2 बातें हुई हैं। एक तो बात ये हुई है कि इनके पास वो टीम नहीं थी तैयार जिसका ये अक्सर जिक्र करते थे। तो टीम ना होना, खा आपके पास तैयार पॉलिसियाँ मौजूद भी हों, प्लानिंग भी हो, तो अगर टीम ना हो। सॉरी बिलाल साहब, एक इस पे कि जब आप कह रहे हैं टीम नहीं है, इसका मतलब तो, लेकिन तो मुझे तो यहाँ तो लगता है कि जो इस किस्म की ये जो तानियात है जिस तरह से, उसमें तो टीम की सिर्फ बात नहीं है, बल्कि कुछ लगता ही है कि कोई खास ग्रुप ऐसा है या जिसकी सिफारिश पे इनको बनाया गया है। देखिए, वो जो मैंने जिक्र किया था कि पावर में आने की डेस्परेशन थी, उस डेस्परेशन में आपको फिर बहुत से कंप्रोमाइज़ करने पड़ते हैं, और फिर जिस तरह की आपके पास मेजॉरिटी भी पूरी तरह से नहीं आई, उस मेजॉरिटी की कोलिशन क्रिएट करने के लिए भी आपको कंप्रोमाइज़ करने पड़ते हैं। जो इस कंप्रोमाइज़ के नतीजे में जो टीम सामने आती है, फिर जाहिर है वो टीम वो आइडियल टीम नहीं होती जो आपके उन आइडियल्स के मकासद को पूरा करे जिनका आप प्रचार करते रहे हैं। एक तो ये बात है। दूसरी बात है कि वो टीम आपके पास वो थी भी नहीं, क्योंकि टीम ना होने से मुराद ये है कि उसके पास तजुर्बा हो। तो ये चूँकि पहली बार हुकूमत पे आ रहे थे कम अज़ कम वफाक में, तो उनके पास उस तजुर्बे के लोग नहीं थे। तो लिहाजा ये बात मान लेनी चाहिए कि अभी ये लर्निंग ऑन द जॉब के मरहले में है। जी, और बहुत टीम बहुत भी रिफाइन शुक्रिया अहमद होगी, साहब। जैसे इस पे कि टाइम आपने लगेगा। कहा कि इनएक्सपीरियंस भी है, कुछ होमवर्क नहीं किया हुआ वो भी वजह है, और कुछ ज़्यादा शायद फोकस था इलेक्शंस जीतने पे रादर देन के इलेक्शंस जीतने के बाद क्या होगा। आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।